अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। जी, सूरतुन निसा, आज इंशाअल्लाह हम कुछ आयात करेंगे, तीन या चार। मैं पहले किराअत कर देता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम लहुम नसीबुम मिनल मुल्क फइदन ला युतूनन नास नकीरा أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا صدق الله العظيم فإذا لا يؤتون الناس نقيرا। जी, अम, अम के बारे में उलमा फरमाते हैं इसका मतलब दो मीनों में इस्तेमाल होता है, या तो इसे और या फिर या क्या के मीनिंग में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। पहले हम आयत देखते हैं यहां तक। लहुम, उनके लिए, नसीबुन, हिस्सा, मिनल मुल्की, मुल्कुन कहते हैं बादशाहत को। लहुम, उनके लिए है, नसीबुन, हिस्सा, मिनल मुल्की, मुब्तदा मुअख्खर, मुतअल्लिक़ की खबर मुकद्दम, यह भी मुतअल्लिक़ की खबर। सो लहुम नसीबुन मिनल मुल्की, उनके लिए है हिस्सा बादशाहत में से। अब इसको अगर हम तर्जमा करें, क्या अम लहुम नसीबुन मिनल मुल्की, क्या उनके लिए बादशाहत में से कोई हिस्सा है, या यूं कह लें कि अम लहुम नसीबुन मिनल मुल्की, अगर उन यानी उनके लिए कोई हिस्सा होता बादशाहत में, तो चूंकि आगे रिजल्ट आ रहा है, फइदन, इदन है ये वाला इदन, इदन तब तो, ला युतूना, अता या अति देना, ला नफी का, इदन ला युतूना, युतूना फेले मुजारे जमा मुजक्कर गायब का सीगा, आता युति देना, युतूना हुम इसका फायल, ला युतूना वो नहीं देंगे, नकीरन, नकीरन ये खजूर के जो गुठली होती है उसके पीछे एक छोटा सा डॉट होता है, उसे कहते हैं नकीरन। मैंने एक डेढ़ मिनट की वीडियो बनाई है जो यूट्यूब पर डाली है, उसे देखिएगा, तीनों का और तीन आयात का वहां डिस्क्रिप्शन में हवाला भी दिया है। मैं कोशिश करूंगा अगर वो वीडियो मैं इस वीडियो के एडिटिंग में इस पॉइंट पर डाल सका, तो अगर नहीं डाल सका तो आप यूट्यूब पर देख लीजिएगा। सो अम लहुम नसीबुम मिनल मुल्की फइदन ला युतून नकीरा, क्या उनके पास बादशाहत है में कोई हिस्सा है, अगर होता, फइदन तब तो, ला युतून नकीरन वो तो तिल बराबर भी किसी को ना देते, यानी वो तो इतना सा भी हिस्सा किसी और को ना देते। आगे है अम यहसुदून अन्नास अला मा आताहुमुल्लाह मिन फजली, अम यहसुदून अन्नास अला मा आताहुमुल्लाह मिन फजलिही, अम या हासीन दाल मादा बाब नून, हसद यहसुदु हसद करना, यहसुदूना हुम इसका फाइल, वो हसद करते हैं, अन्नासा मफ़ूलु यहसुदूना, वो लोगों से हसद करते हैं, किस बात पर, अला मा, मा मजरूर है अला की वजह से, आताहुमुल्लाहु मिन फजली, बाब फाल आता देना, आतल्लाहु अल्लाह ने दिया, हुम मफ़ूल उनको, ये हुम है नास, आताहुमुल्लाहु मिन हरफजर मिन फजली ही अपने फजल से, या फिर वो हसद करते हैं उस पर जो अल्लाह ने अपने फजल से उनको दिया है। फकत आतैना,
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فقد قد فعل ماضی قریب کے لیے تاکید بھی آتی ہے آتینا نحن فاعل فقط آتینا ہم نے دیا آل ابراہیم یہ مفعول ابراہیم علیہ السلام کی اولاد کو مرکب اضافی ہے ابراہیم مجرور ہے چونکہ غیر منصرف اسم ہے فقط آتینا آل ابراہیم الکتاب یہ بھی مفعول یہ مفعول دوسرا ہو گیا والحکمت اور حکمت یعنی کتاب اور حکمت یہ تیسرا مفعول ہو گیا وآتیناہم ملکاً عظیماً آتینا پھر فعل ماضی جمع مذکر حاضر کا صیغہ نحن فاعل اور ہم مفعول ہم کون ہے یہ آل جمع کا صیغہ ملکن یہ مفعول ہے آتینا کے آتینا ہم انہیں کیا دیا ملکن بادشاہت دی عظیمن بڑی بادشاہت دی فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت و آتینا ہم ملکن عظیما پھر پیچھے چلتے ہیں ام یحسدون الناس کیا وہ لوگوں سے حسد کرتے ہیں علی ما آتاہم اللہ من فضلی جو اللہ نے انہیں اپنے فضل سے عطا کیا ہے فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت ہم عطا کر چکے ہیں کسے ابراہیم علیہ السلام کی اولاد کو کیا کتاب والحکمت حکمت کی بات ہے وآتیناہم ملکاً عظیماً اور انہیں دی ہم نے بادشاہت بڑی عظیم بادشاہت انہیں عطا فرمائی منہم پس ان میں سے من آمنا جو ایمان لایا بہی بحرف جر ہا اللہ کی طرف اللہ پر ان میں سے وہ بھی ہیں جو ایمان لائے ومنہم اور ان میں سے وہ ہیں جو من موصولہ صدہ باز رہا یعنی رکا رہا باز رہا رکا رہا عنہ اس سے کس سے ایمان لانے سے فمنہم من آمن بہی ان میں سے بعض وہ بھی ہیں ان میں سے وہ بھی ہیں من آمن بہی جو ایمان لائے میں جمع اس لیے کر رہا ہوں کہ پیچھے من ہم ہے ہم ومنہم من صد عنہم اور وہ بھی ہیں جو رک رہے باز رہے ایمان لانے سے وکفا بجہنم سعیرا سعیرا وکفا اور کافی ہے وہ کیا کافی ہے جہنم با زائدہ ہے جہنم وکفا بھی جہنم اور جہنم کافی ہے کیا کافی ہے آگ کے طور پر شولوں کے طور پر وکفا بھی جہنم سعیرا تو یہ ان لوگوں کے لیے جو ہے وہ جہنم کافی ہے جو اللہ پر ایمان نہیں لائیں گے تو میں نے آپ کو پہلے بھی کئی بار بتایا ہے کہ کفا کے ساتھ جو فائل آ رہا ہوتا ہے اس کے ساتھ با ایک زائدہ آتا رہتا ہے وکفا بھی جہنم سعیرا تو جہنم کافی ہوگی آگ کے طور پر اس کے بعد ہے ان الذین کفروا بآیاتنا ان الذین کفروا بآیاتنا سوف نصلیہم نارا انا حرف تاکید الذین موصولہ کفروا اس کا صلہ وہ لوگ جو جنہوں نے کفر کیا کفروا فعل ماضی ہم اس کا فائل ان الذین کفروا کس چیز سے کفر کیا با حرف جر آیاتنا مرکب اضافی متعلق فعل ہماری آیات کا ہوگا کیا سوف نسلیہم ان قریب سوف نسلیہم سلایسلی اصلا یسلی کسی کو بھوننا ڈالنا نسلی نحن فاعل ہم ڈالیں گے بھونیں گے اس کا مطلب ہوتا ہے نسلی ہم مفعول
नुसली का और नारन ये भी इसका मफूल है, किस में डालेंगे? वनुसली हिम नारा। बेसिकली नुसली का मतलब तो होता है भूनना, लेकिन तर्जमा ये किया जाता है कि सौफ नुसली हिम नारन, हम उन्हें आग में डालेंगे। तो बेसिकली होगा तो क्या, भुनना ही होगा वहां पे। कुल्लमा नदिजत जुलूदुहुम, कुल्लमा नदिजत जुलूदुहुम, कुल्लमा का मतलब होता है जब जब भी, when जब जब भी। नदिजत नून दाद और जीम मादा बाब समिया से नादी जत, इसका मतलब होता है गल जाना, गल जाना, क्योंकि आग में जब जलेंगे तो जिल्द जलेगी। कुल्लमा नादी जत जुलूदुहुम, अब जुलूदू इसका फाइल है इसलिए मुअन्नस आ रहा है, चूंकि गैर अकल की जमा है, जिल्दुन की जमा है, ये जिल्दुन की जमा है, ये मुरक्कब इजाफी है। कुल्लमा नादी जत जुलूदुहुम, जब जब भी उनकी जिल्द गल जाएगी, बदलनाहुम, बदलना हम जुलूदन गई रहा, बदलना हम जुलूदन गई रहा, बदल बदल यु बदिलो तब्दील करना, बदलना नहनु फायल, हम बदल देंगे। चूंकि हम क्यों कर रहे हैं कि एक तो आ रहा है कुल्लमा, जब जब भी ये होगा तो मुस्तकबिल की बात है, बदलना हम बदल देंगे, हम मफ़ऊल उनका, वो कौन है इसमें जो लोग हैं जो उसमें जलेंगे, क्या बदल देंगे उनका, ये उसकी तमीज बन के आ रहा, बदलना हम जिल्दन जुलूदन, जुलूदन की जमा, हम उनकी जिल्दें बदल देंगे, गैरहा, गैरहा हा रिवर्ट हो रहा है उसकी तरफ वापस, के वो जो वापस असली हालत में आ जाएंगे। कुल्लमा नदिजत जुलूदुहुम, बदलना हम जुलूदन गैरहा, तो वो रिजल्ट फिर क्या निकलेगा, ये क्यों किया जाएगा, लियदूकू अल अजाबा, लियदूकुल अजाबा, जाका यदूकू चखना, यदूकुना नून वो चखेंगे, लाम तालील वजह बताने के लिए, लियदूकू ताकि वो चखें, हम इसका फायल फेले मुजारे जम जकर गायब का सीगा, क्या छके अजाब, मफ़ऊल, अल्लाहुम्मा इन्ना अजरना मिनन नार, हम आग से जहन्नम से तेरी पनाह में आते हैं। कुल्लमा नदिजत जुलूदुहुम, बदल्ला हम जुलूदन गैरहा लियज़ूकुल अजाबा, जब जब उनकी जिल्द गल जाएगी हम बदल देंगे उनकी जिल्द को उस पुरानी जिल्द से, लियज़ूकुल अजाबा ताकि वो चखें अजाब का मजा। आगे है इन अल्लाह कान अजीजन हकीमन, बेसिकली था कान अल्लाह अजीजन हकीमन, ये अजीजन हकीमन खबर है काना की, इसका इस्म अल्लाह वो मुब्तदा बना, इन हर्फ ताकीद अल्लाहु ये इस्मो इन्ना, और ये पूरा जुमला जो है वो खबर उन्ना बन गया। इन अल्लाह कान अजीजन, जबरदस्त है, हिकमत हकीमन, हिकमत वाला है, इन अल्लाह कान अजीजन हकीमन। देखिए जहां जहां अल्लाह ने काफरों की खबर दी है कि उनको जहन्नम की सजा मिलेगी, वहां वहां अल्लाह ने साथ ही मुसलमानों को, मोमिनों को हौसला भी दिया है कि वो परेशान ना हो, उन्हें क्या मिलने वाला है। आगे है वल्लज़ीन आमनू, और वो लोग आमनुसिला वल्लज़ीना, और वो लोग जो ईमान लाए, आमलु फिल माजी, व अमिलु सालिहाती, ये बात याद रहे कि इन दोनों का आपस में बड़ा जोर है, कहीं भी अल्लाह सुभानहु व तआला ने सिर्फ आमनु की बात नहीं की है। वल्लज़ीना आमनु व अमिलु सालिहाती, अमिला यअमलु अमल करना, अमिलु हुम फिल माजी, सालिहाती हालत नसब में है, ये मफ़ऊल है अमिलु का, अमिलु सालिहाती, वो लोग जिन्हों जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए, सनुदखिलुहुम, सीन
مستقبل کے لیے ادخل یدخلو باب افعال داخل کرنا ندخلو نحن فاعل ہم داخل کریں گے ہم مفعول ہم انہیں داخل کریں گے کہاں داخل کریں گے سندخلوہم جنات جنت ان کی جمع جنات جنتوں میں اب اس کی صفت آ رہی ہے وہ جنتیں کیسی ہوں گی تجری من تحتها الانہار تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا یہ صفت ہے کس کی جنات کی اور یہ خالدین فیہا ابدا یہ مفعول ہے ندخلو کا کہ ہم انہیں یہ حال ہے بسیکلی کس حال میں ہوگا جی تجری جرا یجری بہنا تجری وہ بہتی ہوگی تو یہ چونکہ جنت غیر عقل کی جمع ہے واحد مونس کا صیغہ ہے فعل مضارے کا تجری من تحتها الانہار یہ ہے اس کا فائل نہرن کی جمع انہارو تو تجری انہارو نہریں بہتی ہوں گی من تحتها من حرف جر تحتی مجرور ہو گیا ہا ریورٹ ہو رہا ہے کس کی طرف جنت کی طرف کہ اس کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی اور رہیں گے کیسے خالدین ہمیشہ کے لیے فیہا اس میں ابدن ہمیشہ کے لیے اس میں وہ رہیں گے فیہا ہا جنات کی طرف اور مزید کیا انعام ہوگا لہم ازواج مطہرت ان کے لیے ہوں گی کیا ازواج مطہرت یہ اس کی صفت ہے ازواج زوج کی جمع ہے ان کے لیے جوڑے ہوں گے پاکیزہ جوڑے ہوں گے وندخلہم ادخل یدخلو داخل کرنا وندخلو ہم داخل کریں گے نحن فاعل ہم مفعول وندخلہم ظلن سایہ ظلن وندخلہم ظلن ہم انہیں داخل کریں گے سائے میں کیسا سایہ ظلیلن کا مطلب ہمیشہ رہنے والا ظلیلن ناٹ ذلیلن ذلیل تو ذلیل ہوتا ہے ذلت والا یہ بڑا فرق ہے ظلیلن ضا موٹا کر کے وندخلہم ظلن ظلیلن ہم داخل کریں گے ایسے سائے میں جو ہمیشگی والا سایہ ہوگا الحمدللہ آسان تھی آیات اس لیے تھوڑا سا شاید آپ کو محسوس ہوا ہو کہ تھوڑا فاسٹ تھا تفسیر اس کی کیا ہے جی ام لہم نصیب من الملک کیا ان کے پاس بادشاہی کا کچھ حصہ ہے یہ استفہام انکاری ہے یعنی ان کے پاس بادشاہی کا کچھ حصہ نہیں ہے پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے بخل کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا فَإِذَا لَا يُؤْتُونَ النَّاسَ نَقِيرًا یہ تو بخیل ہوں گے پھر کیوں یعنی اگر بادشاہی میں ان کا کچھ حصہ ہوتا یہ انہیں کچھ بھی کسی کو بھی کچھ تصرف جو ہے یہ وہ حاصل نہ ہوتا تو یہ لوگوں میں سے کسی کو خصوصاً حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تو کچھ بھی نہ دیتے حتیٰ کہ کھجور کی گٹھلی میں جو نقطہ ہوتا ہے اس کے بقدر بھی کسی کو کچھ نہ دیتے یہ آیت کریمہ کی طرح ہے قُلْ لَوْ أَنْتُمْ تَمْلِكُونَ خَزَائِنَ رَحْمَتِ رَبِّ اِذًا لَأَمْسَكْتُمْ خَشْيَةَ الْإِنْفَاقِ بنی اسرائیل کی آیت ہے کہہ دیجئے کہ اگر میرے پروردگار کی رحمت کے خزانے تمہارے ہاتھ میں ہوتے تو تم خرچ ہو جانے کے خوف سے ان کو بند کر رکھتے یعنی اس خوف سے کہ وہ کہیں ختم نہ ہو جائیں حالانکہ ان کے ختم ہونے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا پھر فرمایا ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلی کہ اللہ نے لوگوں کو جو اپنے فضل سے دے رکھا ہے اس کا حسد کرتے ہیں یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس عظیم نبوت سے سرفراز فرمایا یہ اس کی وجہ سے آپ سے حسد کرتے ہیں اور حسد کی وجہ سے آپ کا تعلق عربوں سے ہے بنی اسرائیل سے نہیں ہے یہ آپ کی نبوت کی تصدیق بھی نہیں کرتے فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکم وآتینا ہم ملکا عظیما تو یقیناً ہم نے خاندان ابراہیم کو کتاب دانائی عنایت فرمائی اور سلطنت عظیم بھی بخشی یعنی ہم نے بنی اسرائیل کو جو کہ ابراہیم علیہ السلام کے اولاد میں سے ہیں نبوت عطا فرمائی ان پر کتابیں نازل کی انہوں نے سنت یعنی حکمت کے ساتھ ان میں فیصلے کیے پھر ان میں سے ہم نے بادشاہ بھی بنائے فَمِنْهُمْ مَا آمَنَ بِهِ پھر لوگوں میں سے کسی نے
अताओ इनाम को माना वमीन हूं मनसदान हूं को और कोई इसे रोका रहा दूर हटा रहा, यानी इसने कुफर किया और एराज किया और लोगों को भी इससे रोकने की कोशिश की, हालांकि वो इन्हीं में से और उन्हीं की जिंस बनी इसराइल में से थे। इसके बावजूद भी उन्होंने अपने अंबिया से इख्तलाफ किया और क्या तो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपसे क्यों ना इख्तलाफ करें और आपके साथ क्यों ना कुफर करें, क्योंकि आप तो बनी इसराइल में से हैं ही नहीं। इमाम मुजाहिद फरमाते हैं फमिनहुम मन आमना बिही से मुराद है कि इनमें से कोई तो इस पर ईमान लाया जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया गया और कोई इसे रोका रहा और हटा रहा। चुनाचे कुफारे बनी इसराइल आपकी सख्त तकजीब करते और आप जिस हिदायत और वाज़े हक को लेकर आए थे इससे बहुत दूर हो जाते थे, इसीलिए अल्लाह ने इनके सरजनिश करते हुए फरमाया वकफा भी जहन्नम सईरा, इनके लिए दहकता जहन्नम काफी है। अल्लाह ताला की किताबों और रसूलों के साथ कुफर करने वालों की सजा इन्नल्लज़ीन कफरु बिआयातिना कुल्लमा नज़जत जुलूदुहुम बदलनाहुम जुलूदन गैरहा लियज़ूकुल अज़ाब, जब इनकी खालें गल और जल जाएंगी तो हम और खाल बदल देंगे ताकि हमेशा अजाब का मजा चखते रहें। इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला का कौल है कि जब इनकी खालें जल जाएंगी तो इन्हें कागज की तरह सफेद खालें दे दी जाएंगी। नेक लोगों का हुस्न अंजाम والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها لهم فيها أزواج مطهرة, वहां इनके लिए पाक बीवियां होंगी। ये पाक से क्या मुराद है, जो हैज नफास बौल बराज घटिया अखलाक बुरी बातों से पाक होंगी। इबन अब्बास रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि वो नजासतों और बौल बराज से पाक होंगी। मुजाहिद फरमाते हैं कि वह बौल हैज बलगम थूक मनी और बच्चा पैदा करने से पाक होंगी। वनुदखिलुहुम ज़ुल्लन ज़लीला, और हम इनको घने साए में दाखिल करेंगे ऐसे साए में जो बहुत गहरा घना पाकीज़ा और फरहत बख्श होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यकीनन जन्नत में एक ऐसा दरख्त होगा कि सवार उसके साए में 100 साल तक चलता रहेगा फिर भी वह इस साए को तय कर ना पाएगा। इस दरख्त का नाम है शजरतुल खुल्द। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला कबूल फरमाए। सुबहानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लम, आमीन या रब्बल आलमीन।